बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए दौर के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान रिफ़तुल्लाह औरकज़ई। नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है पख्तूनख्वा टुडे। अफ़गानिस्तान में फिर से तशद्दुद के वाक़यात में तेज़ी से इज़ाफ़ा हो रहा है। एक साल पहले जब अफ़गान तालिबान ने काबुल पे कब्ज़ा किया था, तो इस तरह उनका दावा था कि अब अगर अफ़गानिस्तान में कुछ होता हो या ना हो, लेकिन कम से कम ये जो तशद्दुद के वाक़यात है, इसमें काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी। लेकिन वो हम देख रहे हैं कि उसमें जो है वो उस तरह का यानी उस तरह की कमी नहीं आई जिस तरह के दावे किए जा रहे हैं। आज भी काबुल में एक ताज एजुकेशन सेंटर में एक धमाका हुआ है, जिसमें 19 के करीब अफराद जो है वो हलाक है और तकरीबन 27 के करीब ज़ख्मी है। और ये जो इलाका है दश्त पर्ची, यहाँ पे पहले भी इस तरह के वाक़यात होते रहे हैं। अभी तक किसी तंज़ीम ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की है, लेकिन माज़ी में यहाँ पे होने वाले तमाम हमलों की ज़िम्मेदारी दाइश या दौलत इस्लामिया की तरफ से कबूल की जाती रही है। तो अब सवाल ये है कि अगर इस तरह ये जैसे तालिबान या इमारत इस्लामी का दावा था कि वो कम से कम अफ़गानिस्तान के अंदर अमन और अमान की सूरत हाल में जो है वो बेहतरी आएगी, तो अगर वो इस तरह नहीं आती है, तो फिर ये आगे क्या होने जा रहा है? इस पे आज हम तफ़सील से गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमने दावत दी है जनाब समीउ सफदरी साहब, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी हैं। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में जो कलदम तंज़ीमें हैं, उन पे उनकी गहरी नज़र रही है। समी साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बड़ी मेहरबानी रिफतुल्लाह भाई। समी यूसुफ़ज़ई साहब, जैसे मैंने ज़िक्र किया, आज भी काबुल में एक बड़ा धमाका किया गया है, जिसमें जो है ना काफ़ी सारी हलाकतें हुई है। तो ये मुसलसल जो है वो अब हम देख रहे हैं कुछ अरसे से कि जो तशद्दुद के वाक़यात है उसमें तेज़ी आ रही है। और जो अमारत इस्लामी का एक बड़ा ये वो दावा करते थे कि वो उनके आने से ये जो तशद्दुद के वाक़यात है इसमें कमी आई है। लेकिन उसमें कोई कमी नहीं आई जो हमें नज़र आ रहा है। तो आपको ये सारा मंज़रनामा कैसा लग रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन जब तालिबान की हुकूमत नहीं थी तो उससे पहले भी इसी तरह दाइश की तरफ से जो अटैक हो रहे थे शिया कम्युनिटी के ऊपर, सॉफ्ट टारगेट्स के ऊपर, तो उस वक्त भी ये दश्त बर्ची इसी तरह हमलात के ज़िद में था। अब जी। दोबारा इसी तरह एक अटैक हुआ है, तो मेरे ख्याल में उस वक्त भी उस वक्त की रिजीम के लिए, डॉक्टर अशरफ गनी और करज़ई साहब की हुकूमतों के लिए भी एक बड़ा एक एम्बेरसमेंट था, एक बड़ा चैलेंज था। अब लगता है कि वही मिरास अब तालिबान के पास आ रहे हैं। तालिबान के पास तो इन चीज़ों से टैकल करने का कोई मॉडर्न इन्वेस्टिगेशन तरीका भी नहीं है, और काफ़ी ज़्यादा हो गई है इस तरह के अटैक्स। तो यकीनन तालिबान का जो एक दावा था कि उन्होंने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करके अमन कायम किया है, अब आहिस्ता-आहिस्ता लगता है कि वो इसी तरह वो दावे हकीकत नहीं है। और जी। बदकिस्मती से जो हमें जो रिपोर्ट्स आ रही है कि तालिबान के हुकूमत के क़याम से पहले दाइश बुरी तरह ज़द-ओ-कोब हुआ था। तक़रीबन वो अफ़गानिस्तान से उसका तक़रीबन वो ख़त्म हो चुके थे। लेकिन तालिबान के आने के बाद तालिबान ने ये गलती की कि दाइश को दाइश के एक कमज़ोर दाइश पर बहुत बड़ा हाथ डाला, हर बंदे को जेल में डाला, उनके कई लोगों को मावराए अदालत कत्ल किया, उनके लाशें जो दाइश के हमदर्द समझते थे या मसलक के लिहाज से वो वहाबी या हदीस थे, तो उनको काफ़ी उन्होंने मारा-पीटा। इसी वजह से एक इंतकाम का जज़्बा भी उठ गया। और दूसरी जो अफ़गान फ़ोर्सेस के कुछ लोग हैं, जो साबिका फ़ोर्सेस थे, उनको भी बुरी तरह तालिबान ने ज़द-ओ-कोब किया। तो लगता है कि अब दाइश एक दोबारा मुनज़्ज़म हो रही है, और मुझे तो बड़ी डर है कि हो सकता है कि तालिबान काबुल और दूसरी शहरें तालिबान और दाइश के दरमियान एक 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 बारूद का एक ढेर बन जाए। इसलिए कि दाइश को अब जिस बुरी तरह तालिबान ने मारा-पीटा, अब उनके पास भी कोई तरहम या रहम की कोई अंसुर नहीं रह गई है। तो तालिबान की चैलेंज भी है, और तालिबान के लिए उसको टैकल करने के कोई आसान फ़ार्मूला भी नहीं है, और ये रोज़ बरोज़ ज़्यादा हो रही है। अच्छा, समी साहब, जैसे अभी आपने ज़िक्र भी किया कि जब ये डॉक्टर अशरफ गनी की हुकूमत थी, तो उसके दौर में बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे हर जगह से दाइश के लोग जो है वो या तो हथियार डाल रहे थे, सरेंडर हो रहे थे। ये कूनड़ और नंगरहार में हमने आपको भी याद होगा कि कई उनके जो फैमिलीज़ थे वो भी सरेंडर हो गए थे। तो और साथ में उनके जो बड़े लीडर थे, जैसे वो या तो ड्रोन हमलों में मारे गए
یا پھر اسلم فاروقی جو ان کا سربراہ تھے وہ بھی NDS کی طرف سے اس وقت گرفتار کیے گئے تھے. تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یہ داعش جو ہے ان کا خاتمہ ہو گیا ہے. لیکن اب یہ جو ہی 15 اگست کے بعد طالبان نے کابل پہ قبضہ کیا ہے تو اب اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ داعش کی جو ہے نا ایک نئی شکل سامنے آئی ہے. سب سے پہلے انہوں نے ایک بڑا حملہ جو ہے وہ کابل ایئرپورٹ کے اوپر کیا جس میں 100 سے زیادہ لوگ ہلاک ہوئے، امریکی فوجی بھی اس میں ہلاک ہوئے. تو یہ کیا وجہ ہے؟ یہ کیسے جو ہے ایک ایسی تنظیم جو تقریباً سال 1.5 سال پہلے ایسا سمجھ رہا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ بہت کمزور ہو گئی ہے، اچانک سے ان کے حملوں میں بڑی تیزی آ رہی ہے. دیکھیے، جس طرح میں نے کہہ دیا، لوگ تو ایک وجہ سے یا دوسری وجہ سے طالبان سے ناراض ہو رہی ہے، اور طالبان نے بہت زیادہ جو اہل حدیث اور سلفی مسلک کے لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ بے دردی سے قتل کیا. کوئی بہت زیادہ ابھی بھی جیلوں میں ہے، اور لگتا ہے کہ ابھی بھی کچھ لوگوں کو وہ جیلوں سے نکال کر مار رہی ہے. تو طالبان کو میرے خیال میں جب ان کو اقتدار ملا تو ان کا خیال تھا کہ ہم داعش کے خلاف اس طرح اقدامات کر کے انٹرنیشنل کمیونٹی اور امریکہ کے ساتھ جو داعش کا ایک وار چل رہی ہے وہ ہمیں اپریشیٹ کریں گے، ہماری حکومت کو تسلیم کریں گے. لیکن اس میں انہوں نے بہت زیادہ زیادتی کی، اور ریئیکشن میں اب لوگ داعش میں باوجود یہ کہ اپنا انتقام لے یا اپنی زندگی کے سروائیول کے لیے جوائن کر رہی ہے. اور ہمیں ریسنٹلی لوگوں نے بتا دیا ہے کہ چونکہ اس وقت جو بھی اینٹی طالبان ہے، جو طالبان سے ناراض ہے، چونکہ افغانستان ایک ایسا سوسائٹی ہے جہاں وہاں پر لوگ اپنے انتقام کے لیے طالبان کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، مجاہدین کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، حتیٰ کمیونسٹوں کو بھی جوائن کیا تاکہ اپنا انتقام لے سکے. تو یہ ایک ایسا معاشرہ ہے جس میں انتقام کو ہر شکل میں وہ لینا چاہتے ہیں، چاہے اس کو اس طرح کی گروپوں کو جوائن کرنا بھی پڑے. تو طالبان کے لیے صورتحال مشکل ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ جس طرح آج ٹھیک ہے طالبان کہہ رہے ہیں کہ سافٹ ٹارگٹ ہے، لیکن سافٹ ٹارگٹ کے لیے بھی ایک پلاننگ ہوتا ہے. اور جو اس وقت جو داعش ہے وہ داعش ہے، ایک تو شہروں کی داعش تھی، ایک دیہات کی داعش تھی. دیہات کی داعش جس طرح اسلم فاروقی تھے یا پاکستانی قبائلی طالبان تھے یا افغانستان کے لوگ تھے جو اپنے ٹیریٹوریل کنٹرول کے لیے شنواری میں یا جلال آباد میں لڑ رہے تھے، ان کو تو ختم کیا. لیکن جو شہروں کی داعش ہے وہ بڑے سمارٹ داعش ہے. ان کا کمال یہ ہے کہ ابھی مجھے ایک افغان ہائی رینک فارمر حکومت کے آفیسر نے بتا دیا کہ ہم نے کئی مرتبہ ایک لوگوں کو پکڑا، ان کے 4-5 بندے ہوتے تھے ایک سیل کے، اور ایک سیل میں انہوں نے ایک اپ بنایا تھا. وہ اپلیکیشن کے ذریعے ہر ایک اپنی دوسری ساتھی کو 1 گھنٹے کے بعد اوکے رپورٹ کر دیتے. اگر اس درمیان میں کسی نے اوکے رپورٹ نہیں دیا تو پورا وہ سیل ٹوٹ جاتا ہے. تو اسے لگتا ہے کہ چونکہ وہ جو داعش ہے نا، انہوں نے کافی تجربہ حاصل کیا ہے مڈل ایسٹ سے، اس میں کافی تعلیم یافتہ لوگ بھی تھے اور ایسے لوگ تھے جن کو ٹیکنالوجی کو سمجھتے ہیں. اس وقت بھی جو داعش کا جو سربراہ ہے افغانستان میں، شہاب المہاجر، جو شمالی افغانستان یعنی شمالی کابل کے رہنے والا ہے، اور اس سے پہلے وہ کابل میں ایک باکسنگ کلب چلاتے تھے، پھر حقانی صاحب کے گروپ میں شامل ہو گئی، اور بعد میں تو انہوں نے ہمراللہ صالح کے جو وائس پریزیڈنشل گارڈز ہیں انہوں نے اپنے خود کو اپنے لیے جگہ بنا دی. یعنی وہ کتنے اپنے شکل کو تبدیل کر رہا تھا، اپنے آئیڈینٹی کو تبدیل کر رہا تھا، اور بڑی اہم جگہوں پر وہ جاب کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے. تو یہ بڑے سمارٹ لوگ ہیں، یہ جو دیہی جو شہری داعش ہے، جو اربن داعش ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ طالبان کے مقابلے میں ان کا سوچ کافی آگے ہے، اور اب طالبان کے لیے چیلنج ہے اگر وہ اس طرح سافٹ ٹارگٹ پر حملے کر سکتے ہیں. اس دن بالکل شہر کے وسط میں وزیر اکبر خان مسجد میں اس طرح اٹیک ہوا، جو بتایا جاتا ہے کہ اس کا ہدف طالبان کے رہنما تھے جو وہاں پر نماز پڑھنے کے لیے آئے تھے، لیکن وہ تھوڑے سے پہلے نکلے. تو اب عملاً اس وقت داعش جس طرح طالبان پرانی حکومت کے ساتھ شہروں میں برسر پیکار تھے، اس وقت داعش بھی برسر پیکار ہے. لیکن ٹھیک ہے ان کے پاس ٹیریٹوریل کنٹرول نہیں ہے، لیکن یہ داعش جو ہے نا، جو شہروں میں اتنے بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں، طالبان کو بھی ماریں گے، یہ بڑا خطرناک ہے. اور اس کے بعد یہ جو نادرن الائنس یا سابقہ نادرن الائنس یا دوسری لوگ ہیں وہ بھی ان سے مل سکتے ہیں، چونکہ ادب تو ایک ہے کہ طالبان کے ساتھ لڑنا ہے. تو جو سینٹیمنٹس طالبان کے خلاف ہے وہ چاہے ادھر بھی جا سکتے ہیں اور داعش سے بھی مل سکتے ہیں. بالکل، جو ابھی آپ نے بات کی، یہ جو NRF یا نیشنل ریزسٹنس فورس ہے جو احمد شاہ مسعود کا بیٹا احمد مسعود جو ہے وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں، تو
अभी हालिया दिनों में तो ऐसे कोई उसके शवाहिद तो नहीं मिलते हैं, लेकिन वक़्तन फ़वक़्तन हमें उस तरह अफ़गानिस्तान से इस तरह की इत्तलात आती हैं कि जैसे उनके लोग भी जो है ना इनको फ़ैसिलिटेट करते हैं, दाइश के लोगों को फ़ैसिलिटेट करते हैं। वाक़ई ऐसी कोई इत्तलात हैं? मेरे ख्याल में इस वक्त तो ज़्यादातर वो ह्यूमन इंटेलिजेंस पे वो काम करते हैं। बाकी जो मॉडर्न मेथड्स है या इंस्ट्रूमेंट्स है, जिस तरह पहले अफ़गान नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस के पास तो काफ़ी वसाइल भी थी, मॉनिटरिंग करने की तरीके भी थी, हत्ता कि व्हाट्सएप वगैरह तक एक्सेस करने की भी उनके पास इंस्ट्रूमेंट भी थी और डिवाइसेस भी थी। लेकिन तालिबान के पास तो मुझे लगता नहीं है कि वो है, ज़्यादातर वो ह्यूमन इंटेलिजेंस पे डिपेंड करते हैं और उसी वजह से काफ़ी लोगों को वो पकड़ते हैं। फिर वो पकड़-धकड़ में बहुत ज़्यादा लोग नाराज़ भी हो जाते हैं, ताकि वो अपने मकसद के लिए पहुँचे। लेकिन अभी तक तालिबान ने जितने भी अटैक किया तालिबान के ऊपर या मसाजिद के ऊपर 1 साल में हो गई, उसका कोई इन्वेस्टिगेशन का कोई रिपोर्ट रिलीज़ नहीं हुआ। तालिबान भी कहते हैं कि हमने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट किया है और हम उनको ढूँढेंगे। लेकिन पहले जो हुकूमतें थी वो कभी-कभी वो डिटेल्स रिलीज़ करते थे कि ये बंदा किधर से आया, उसका क्या ताल्लुक था। लेकिन तालिबान के आने के बाद कोई इस तरह इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स सामने नहीं आया। इसका मतलब ये है कि वो इन लोगों के तह तक पहुँचने में नाकाम है। अच्छा, ये जो अमेरिका ने अभी हालिया दिनों में जैसे अयमन अल ज़वाहिरी की हलाकत का वाक़या हुआ, फिर उसके बाद भी 1-2 ऐसे ड्रोन हमले हुए, तो उससे तो अब बहुत ज़्यादा जो है ना, यानी हमें भी इधर इत्तलात आती रहती हैं कि अफ़गान हुकूमत के अंदर भी, यानी तालिबान हुकूमत के अंदर भी जो है ना, काफ़ी खौफ और हरास है, वो बड़ी मतलब आज़ादाना तरीके से वो ट्रैवलिंग नहीं कर सकते हैं। तो ये जो अयमन अल ज़वाहिरी का वाक़या हुआ था, उसके हवाले से कुछ मालूम हो सका कि वो उसका क्या बना? अभी तक तो जो अमारत इस्लामी है या अल-कायदा है, उन्होंने तो अभी तक वो उसकी हलाकत की तस्दीक भी नहीं किया, वो तो नहीं मान रहे हैं। तो ये मतलब उससे जो एक सूरत-ए-हाल पैदा हो गई थी, एक खौफ की कैफ़ियत थी, क्या वो अभी भी बरकरार है? वो अफ़गानिस्तान के अंदर जो है ना ड्रोन का खतरा अभी मौजूद है? बेशक अफ़गानिस्तान के फ़िज़ाओं में ड्रोन घूमते फिरते हैं, लेकिन मेरा ख़्याल नहीं है कि इस वक़्त ये ड्रोन तालिबान पर अटैक करना शुरू कर दे। अच्छा। वो अमेरिका इस एयर स्पेस में वो घूमने फिरने के लिए शायद उनका ख़्याल है कि हम यहाँ पे रहेंगे। अगर कोई इस तरह टारगेट हुआ जिस तरह ज़वाहिरी थे या दूसरे लोग थे तो फिर उसके ऊपर एक्शन लेंगे। लेकिन ये जो तालिबान है या उनके जो इंटीरियर मिनिस्टर है उसके ऊपर अमेरिकन की तरफ से $10 लाख का इनाम है। लेकिन इस वक़्त शायद उस हद तक अमेरिका नहीं जाएँगे कि दोबारा अगर इस तरह कर दिया तो तालिबान भी तो एक ऐसा फ़ोर्स है कि वो इस तरह हमलों की जवाब फिर एक इंटरनेशनल टेररिज़्म को सपोर्ट करके या अल-कायदा को ओपन सपोर्ट देकर उनको लिए भी दर्दसर बन सकती है। जी हाँ, अमेरिकन ड्रोन घूमते फिरते हैं, तो मेरे ख़्याल में अगर उनको दाइश का कोई बहुत बड़ा लीडर मिल जाए या अल-कायदा का कोई आइंदा में कोई लीडर जी। मिल जाए। समीर सफदरी साहब, ये जो अभी आपने बात भी की, तो अब यानी इमारत इस्लामी की जो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन है, वो कुछ चीज़ों से जुड़ी हुई है। जैसे वहाँ पे ये जो आलमी कलंदर तंजीमें हैं, अल-कायदा है, ये एटीआईएम है, टीआईपी है, और भी बहुत सारे छोटे-मोटे तंजीमें हैं। तो उसके हवाले से वक़्तन-फ़वक़्तन रिपोर्टें भी आती हैं कि जो अफ़गान तालिबान हैं, वो अपने तौर पे कोशिशें कर रहे हैं कि जैसे टीटीपी का हुकूमत पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया गया। इस तरह और भी जो है ना, जैसे उगैर के ये जो है जंगजू है, उनको उस इन इलाकों से जो है ना दूसरे इलाकों पे मुंतकिल किया गया। तो अब आपके ख़्याल में जो है ना, मतलब इसका क्या हल है? क्या वाक़ई जो है ना तालिबान के लिए ये चैलेंज तो है, वो इसके लिए कोशिशें कर रहे हैं कि किसी तरीके से जो है ना, ये जो आलमी ममालिक है, उनके खदशात को दूर किया जाए और कुछ ऐसा मामला हो कि वो उनका इंटरनेशनल रिकॉग्निशन भी हो जाए और इन तंजीमों से वो जान भी छुड़ा लें। मेरे ख़्याल में जिस तरह से सीरियसनेस की ज़रूरत थी, उस तरह तालिबान की तरफ से लगती नहीं है कि वो इस चीज़ से निकल जाए। अच्छा। इसी वजह से स्टार्ट में तो तालिबान को बड़े आसान शराइत थे कि ख़वातीन की बाबत अगर वो उनके स्कूल की बाबत अगर वो कुछ करते थे तो इंटरनेशनल कम्युनिटी का ख़्याल था कि उसके बाद चूँकि ये जो
جہادی تنظیمیں ہے، یہ ایک ایکسٹرنل ایلیمنٹ سے اس کے اوپر طالبان کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ ہو سکتا تھا. لیکن چونکہ اب 1 سال گزر گئے، درمیان میں ظواہری کا وہاں پر آنا اور قتل ہونا، اس کے بعد پاکستان کی طرف سے بھی الزامات لگانا، انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے بھی اسی طرح الزامات لگانا، تو میرے خیال میں اب طالبان کو بھی کوئی بہت زیادہ اس کا دلچسپی نہیں ہے کہ یہ ریکگنیشن ہو جائے. الفاظ کے حد تک تو کہہ رہے کہ ہم نے سب کچھ کر دیا ہے، ہماری حکومت کو قبول کرو، لیکن لگتا نہیں ہے کہ دنیا اسی شرائط پر طالبان کے ساتھ کام کریں گے. اور طالبان کے اندر سے بھی ابھی اسی طرح جو ایک پریشر تھا سٹارٹ میں کہ دنیا ان کو تسلیم کرے، اب اس میں نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں، وہ اپنے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم خود اپنا اکانومی ٹھیک کریں گے، ہم ٹیکس لیں گے، ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے، جو کہ ناممکن ہے. دوسری طرف اگر دیکھا جائے، لوگ افغانستان سے بڑی تعداد میں بھاگ رہی ہے، اور جو ہیومن ڈیزاسٹرز ہے وہ روز بروز بدتر سے بدتر ہو رہی ہے. لیکن طالبان کو عقیدے کے لحاظ سے وہ ہر چیز کو اس کے طول میں دیکھتے ہیں، جو کہ ان کے خیال میں شاید ٹھیک ہو کہ وہ خدا رزق دیتے ہیں، لیکن رزق کے لیے بھی کوئی کام کرنا پڑتا ہے. تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ آسانی سے آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ جتنے دیر ہو جاتا ہے اتنے جو فاصلے ہیں وہ زیادہ بڑھ جاتا ہے، درمیان میں کمپلیکیشن آ جاتا ہے، انسیڈنٹس آ جاتا ہے، جو کہ مزید اس فاصلے کو دور کرتے ہیں. اب دنیا ابھی بھی سمجھتے کہ طالبان ایک حقیقت ہے، اگر ان کے ساتھ کام کیا جائے تو بہتر ہے، لیکن دنیا کے پاس اس وقت یہ بھی کوئی اچھا آپشن نہیں ہے کہ طالبان کے الٹرنیٹیو ڈھونڈ لے، یا نیشنل ریزسٹنٹ فورس یا جو مخالف جو قوت ہے ان کو سپورٹ کرو. دوسرا یہ ہے کہ جو ہمسایہ ممالک ہے وہ بھی جو طالبان کے خلاف جو ریزسٹنس ہے ان کی حمایت اخلاقی طور پر تو کرتے ہیں، لیکن عملی طور پر وہ بھی ڈرتے ہیں. ان کا خیال ہے اگر انہوں نے عملی طور پر ان کو جگہ دیا اور اسلحے دیے تو پھر طالبان ایک ایسا مضبوط فورس ہے جو کسی کے اوپر بھی حملہ کر سکتے ہیں، چاہے ایران ہو، ازبکستان ہو، تاجکستان ہو، یا کوئی دوسرا ملک جو ان کے لیے ان کے جو مخالفین ہو ان کو سپورٹ کر سکے. تو دنیا بھی آہستہ آہستہ دیکھ رہے ہیں کہ طالبان کے پالیسیوں کے آباد اور اشکال کیا ہے، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ طالبان اب اس میں بہت زیادہ کوئی دلچسپی ہے. اب وہ اپنی طرف سے کام کر رہے ہیں کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو رہے ہیں. کبھی کہہ رہے کہ رشیا سے ہم نے تیل اور گندم خریدے، کبھی کہہ رہے کہ آپ نے اپنا ڈیم بنا رہی ہے. لیکن ظاہری بات ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے بغیر تو افغانستان ایک غریب ملک ہے. اب چائنا کی مسلسل رپورٹس آ رہے تھے کہ وہ بڑا انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، لیکن اب اینڈ آف دا ڈے انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ بھی نہیں کیا. کچھ چارمغز یا بادام یا جلغوزی تو انہوں نے کیش پہ لیا، لیکن جو بنیادی کام جو طالبان ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس طرح کسی نے بھی انویسٹمنٹ نہیں کیا اور نہیں کر سکتے، اس لیے کہ بینکنگ سسٹم بلاک ہے. طالبان ابھی بھی انٹرنیشنل لیے ایک ٹیررسٹ گروپ ہے، اور ابھی تو ریسنٹلی ان پر جو نیا پابندی لی گئی کہ ان کے جو ایگزمپشن تھا ٹریول کرنے کی اب وہ ختم ہو گئی ہے. اب ان کے وزیر اور مشیر وغیرہ انٹرنیشنل ٹریول بھی نہیں کر سکتے. سمیع صفدر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آج انٹرنیٹ بھی بار بار منقطع ہوتا رہا، لیکن آخر میں جو ہے نا یہ انٹرویو کمپلیٹ ہو گیا ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اب ختم ہو چاہتا ہے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.